वेलकम बैक। आपको बताएं, बिलावल भुट्टो जरदारी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नून लीग के साथ पावर शेयरिंग के लिए कायम कोऑर्डिनेशन कमेटी को तलब कर लिया। पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन कमेटी बिलावल भुट्टो जरदारी को अब तक नून लीग के साथ पावर शेयरिंग के हवाले से होने वाली पेशरफ्त पर ब्रीफिंग देगी। बिलावल भुट्टो कोऑर्डिनेशन कमेटी को आइंदा नून लीग के साथ होने वाले मुज़ाकरात के हवाले से हिदायत भी जारी करेंगे, जबकि पंजाब के रहनुमाओं से भी मुलाकातें की जाएंगी। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब की सियासी सूरत-ए-हाल के हवाले से रहनुमाओं को हिदायत भी जारी करेंगे। अहम खबर दें आपको, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने नून लीग के साथ पावर शेयरिंग के लिए कायम कोऑर्डिनेशन कमेटी को दोबारा तलब कर लिया है। कमेटी बिलावल भुट्टो जरदारी को अब तक नून लीग के साथ पावर शेयरिंग के हवाले से होने वाली पेशरफ्त पर ब्रीफिंग देगी। पंजाब के रहनुमाओं से उनकी मुलाकातें भी शेड्यूल है, जबकि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब की सियासी सूरत-ए-हाल के हवाले से रहनुमाओं को हिदायत भी जारी करेंगे। अहम खबर दें आपको, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने नून लीग के साथ पावर शेयरिंग पर जो कोऑर्डिनेशन कमेटी कायम की थी उसको तलब कर लिया है। ब्यूरो चीफ उमर दराज गोंदल हमें इस पर तफसीलें बताएंगे। उमर, बताएगा, बिलावल भुट्टो जरदारी ने पंजाब के रहनुमाओं से मुलाकातें भी करेंगे और पावर शेयरिंग के हवाले से जो कमेटी कायम की गई उसको भी तलब कर लिया है। जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कल लाहौर में आए, जहां पे गवर्नर हाउस के अंदर उन्होंने इफ्तार डिनर से खिताब किया, जिसके बाद लाहौर में उनकी यहाँ मुलाकातें हुई हैं। उसके बाद आज उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है, जो मुस्लिम लीग नून के साथ पावर शेयरिंग को लेकर मुज़ाकरात कर रही है, उस कमेटी को उन्होंने तलब कर लिया है। और अभी तक कमेटी ने क्या मुज़ाकरात किए हैं, क्या इत्तेफाक राय कायम हुआ है, इस सिलसिले में आज पीपल्स पार्टी की जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है वो बिलावल जरदारी को ब्रीफ करेगी और आइंदा किस तरह से नून लीग के साथ चलना है या किस तरह से जो चीजें डिसाइड हुई हैं उनको एग्जीक्यूट करना है। इस सिलसिले में पार्टी चेयरमैन जो है वो कोऑर्डिनेशन कमेटी को मुज़ाकरात के हवाले से हिदायत जारी करेंगे और इस कोऑर्डिनेशन कमेटी से हट के जो पंजाब की पार्टी के रहनुमा हैं, जो मुख्तलिफ डिवीजन्स के सदूर हैं या तंजीमी लोग हैं, उनसे भी बिलावल जरदारी मुलाकातें करेंगे। सही, बहुत शुक्रिया उमर। आपको बताएं, बिलावल भुट्टो जरदारी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नून लीग के साथ पावर शेयरिंग के हवाले से कायम कोऑर्डिनेशन कमेटी को तलब कर लिया। अदाकार के बेटे साहिर हसन के खिलाफ मंशियात बरामदगी का केस जेल हुकाम की जानिब से मुलजिम साहिर हसन को अदालत में पेश कर दिया गया। कराची की मकामी अदालत ने तफ्तीशी अफसर को प्रोसिक्यूशन का एतराज दूर करने के लिए हतमी चालान पेश करने की हिदायत कर दी। अदालत ने मुकदमे की मजीद समाअत 5 अप्रैल तक मुलतवी कर दी है। अबूरी चालान में साहिर हसन की चर्स और वीड पीने और खरीदने और पौधा काश्त करने का जिक्र किया गया है। अदाकार के बेटे साहिर हसन के खिलाफ मंशियात बरामदगी का केस अदालत ने मुकदमे की मजीद समाअत 5 अप्रैल तक के लिए मुलतवी कर दी है। अदाकार के बेटे साहिर हसन के खिलाफ मंशियात बरामदगी का ये केस है। कराची की मकामी अदालत ने तफ्तीशी अफसर को प्रोसिक्यूशन के एतराज दूर करके हतमी चालान पेश करने की हिदायत कर दी है। अदालत ने मुकदमे की मजीद समाअत 5 अप्रैल तक के लिए मुलतवी कर दी है। कराची से आपको अपडेट कर रहे हैं। अदाकार के बेटे साहिर हसन के खिलाफ मंशियात बरामदगी का यह केस है। जेल हुकाम की जानिब से मुलजिम साहिर हसन को अदालत में पेश किया गया है। अली हसन से मजीद जानेंगे। जी अली, बताइएगा। जी बिल्कुल, जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में कायम जुडिशियल मजिस्ट्रेट जनूबी की अदालत में अदाकार के बेटे साहिर हसन के खिलाफ मंशियात बरामदगी का केस की समाअत हुई है। समाअत के मौके पर जेल हुक्काम की जानिब से मुलजिम साहिर हसन को अदालत में पेश किया गया। अदालत ने तफ्तीशी अफसर को प्रोसिक्यूशन के एतराज़ात दूर करके हतमी चालान पेश करने की हिदायत की है। अदालत ने मजीद समाअत 5 अप्रैल तक मुलतवी कर दी है। जी अली हसन, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का जमशुदा अजला के लिए 4 अरब रुपए से ज़ायद के तरक्याती फंड्स जारी करने का फैसला। महकमा खजाना ने माली साल 2024-25 के दौरान जमशुदा अजला के तरक्याती मनसूबों के लिए फंड्स जारी कर दिए। जम अजला के लिए मजमूई तौर पर 4,370 मिलियन रुपए से ज़ायद के फंड्स जारी किए गए हैं। जमशुदा अजला के AIP मनसूबों के लिए कुल 2,198 मिलियन रुपए से जायद और ADP मंसूबों के लिए कुल 2,171 मिलियन रुपए से जायद जारी किए गए हैं। फंड्स अवामी फलाह बहबूद, इंफ्रास्ट्रक्चर, तालीम, सेहत, ट्रांसपोर्ट और दीगर अहम शोबों की तरक्की के लिए खर्च किए जाएंगे। फंड्स जारी करने का मकसद जमशुदा अजला के लिए आवाम को बेहतर सहूलियात फराहम करना है। जी बिल्कुल, फंड्स जारी करने का मकसद जमशुदा अजला की आवाम को बेहतर सहूलियात फराहम करना है। रावलपिंडी में शहरियों को अगवा करके तावान वसूल करने वाला मुनज़्ज़िम ग्रोह का इंकशाफ। आपको बताएं, ग्रोह में पुलिस यूनिफॉर्म पहनकर वारदातें करने वाले मुल्जिमान के गैंग में खवातीन भी शामिल हैं। मुनज़्ज़िम ग्रोह के खिलाफ थाना सादकाबाद में शक्रियाल के रिहायशी मोहम्मद सलीम की मुद्दईयत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। गैंग ने 11 मार्च को दुकान मालिक को अगवा किया। अनवार अब्बासी से मज़ीद तफसीलात जानेंगे। जी बताइएगा अनवार, तफसीलात क्या है?
جی بالکل، راولپنڈی شہر میں شہریوں کو اغوا کر کے تاوان وصول کرنے والے منظم گروہ کا انکشاف ہوا ہے۔ گروہ میں پولیس یونیفارم پہن کر وارداتیں کرنے والے ملزمان کے گینگ میں خواتین بھی شامل ہیں۔ منظم گروہ کے خلاف تھانہ صادقہ آباد میں شکریال کے رہائشی محمد سلیم کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ گینگ نے 11 مارچ کو دکان مالک کو اغوا کر کے اکاؤنٹ سے 5 لاکھ روپے اور مختلف نمبرز پر ٹرانسفر کیے تھے۔ گینگ نے دکان مالک کی دکان میں داخل ہو کر تعارف تھانہ صادقہ آباد پولیس کے اہلکار کے طور پہ کرایا تھا۔ اس کے بعد ملزمان نے دکان اور مالک کی جیب سے 60,000 روپے بھی چھین لیے تھے۔ ملزمان نے ملوی کو چھوڑنے سے قبل لڑکی کے ساتھ بٹھا کر مبینہ طور پر ویڈیوز بنائی۔ معاملہ کسی کو بتانے پر ویڈیو وائرل کرنے کی بھی دھمکی دی تھی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ایک ملزم کو حراست میں لے لیا، جبکہ باقی ساتھیوں کی تلاش ابھی جاری ہے۔ جی تلاش ابھی جاری ہے۔ انوار عباسی، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ اسلام آباد تھانہ شمس کالونی اور ہومیسائیڈ یونٹ کی بڑی کارروائی، 2 افراد کے قتل میں ملوث ملزم گلاب شاہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار ملزم کے انکشاف اور نشاندہی پر آلہ قتل پستول بھی برآمد کر لیا گیا۔ ملزم نے 28 دسمبر 2024 کو تھانہ شمس کالونی کے ایریا میں 2 افراد فہد علی اور شبیر شاہ کو اسلحے آتشین سے فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ ڈی آئی جی اسلام آباد نے وقوع کا نوٹس لے کر ملزم کی جلد از جلد گرفتاری کے احکامات جاری کیے تھے۔ پولیس ٹیم نے جدید تکنیکی اور سائنسی تقاضوں پر تفتیش کرتے ہوئے وقوع میں ملوث ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملتان سے آپ کو بتائیں، تھانہ نیو ملتان کے علاقے منیر آباد میں چوری کی واردات، چور دکان سے لوڈر رکشہ، چینی، چاول، نقدی، سگریٹ لے کر فرار، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس حکام کے مطابق چوری کی واردات شہری ظہور احمد کی دکان پر ہوئی۔ چوری کی سی سی ٹی وی فوٹیج ABN نیوز کو موصول ہو چکی ہے، آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ ملتان سے یہ خبر ہے، چوری کی واردات شہری ظہور احمد کی دکان میں ہوئی۔ آزاد کشمیر کے کالجز کو 31 نئی بسیں فراہم کرنے کا منصوبہ مکمل ہو گیا۔ منصوبے کے اس فیز کے تحت 31 جدید بسیں تیار کرائی گئی۔ پونچھ، مظفر آباد، میرپور ڈویژن کے سرکاری کالجز اور بھمبر یونیورسٹی کو فراہم کی گئی۔ بسیں سے ہزاروں طلبہ کو تعلیمی اداروں تک رسائی میں آسانی ہوگی۔ قبل ازیں اس منصوبے کے فیز 1 اور فیز 2 کے تحت 56 بسیں سرکاری کالجز کے حوالے کی جا چکی ہیں، جن میں گرلز کالجز کو ترجیح دی گئی۔ اس وقت تک 83 کالجز اور 4 بھمبر یونیورسٹیز کو بھی بسیں دے دی گئی ہیں۔ مظفر آباد ڈویژن کے 6 کالجز، میرپور ڈویژن کے 11 کالجز، بھمبر یونیورسٹی کی 4 بسیں شامل ہیں۔ عید الفطر کے بعد میرپور، کوٹلی اور مظفر آباد کے ضلعی ہیڈ کوارٹرز پر تقریباً منعقد کر کے تقریبات کو کالجز کے حوالے بسز کو کیا جائے گا۔ افسوس خبر دیں، چیف آف آرمی سٹاف جنرل سید عاصم منیر کی والدہ رضائے الہی سے وفات پا گئیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، سربراہ جیجوائی مولانا فضل الرحمان، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی، اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق، وزیر داخلہ محسن نقوی، گورنر سندھ کامران ٹیسوری، سابق وزیر اعظم پاکستان راجہ پرویز اشرف اور وفاقی وزیر مذہبی امور سردار یوسف کا اظہار افسوس۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ دکھ کی اس گھڑی میں میری ہمدردیاں لواحقین کے ساتھ ہیں۔ جنرل سید عاصم منیر کی والدہ کی وفات کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا سوگوار خاندان کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کی مرحومہ کے لیے بلند درجات کی دعا۔ سوگوار خاندان کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ افسوسناک خبر ہے کہ جنرل سید عاصم منیر کی والدہ انتقال کر گئی ہیں۔ تمام تر پاکستان کے سیاستدانوں کی جانب سے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ آپ کو بتائیں صدر مملکت اور وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بھی دکھ کا اظہار کیا گیا ہے۔ چیف آف آرمی سٹاف جنرل سید عاصم منیر کی والدہ رضائے الہی سے وفات پا گئی ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بھی اظہار افسوس کیا گیا، جبکہ آپ کو بتائیں اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق، وزیر داخلہ محسن نقوی، گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے بھی تعزیت کی۔ سابق وزیر اعظم پاکستان راجہ پرویز اشرف، وفاقی وزیر مذہبی امور نے بھی افسوس کیا ہے، جبکہ کہا گیا کہ سوگوار خاندان کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ YDA ہسپتالوں کو پرائیویٹائزیشن کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ احتجاجی مظاہرے کی شدید نعرے بازی کی گئی۔ مظاہرین نے مال روڈ کو بند کر دیا۔ مزید جانیں گے نمائندہ علی ناصر سے۔ علی ناصر سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں۔ YDA ہسپتالوں کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ پرائیویٹائزیشن کرنے کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ YDA کا ہسپتالوں کو احتجاجی مظاہرین کی شدید نعرے بازی سامنے آئی ہے۔ مظاہرین نے مال روڈ کو بند کر دیا ہے۔ علی ناصر سے مزید جانیں گے۔ علی، مظاہرین نے مال روڈ کو بند کیا ہے، YDA ہسپتالوں کے حوالے سے اس وقت احتجاج کر رہا ہے۔ جی بالکل،
गंगाराम से ये एहतजाज शुरू हुआ है और इसके अंदर यंग डॉक्टर एसोसिएशन के साथ दीगर जो हेल्थ केयर डिपार्टमेंट हैं वो भी शामिल है, साथ साथ डॉक्टर, नर्सेज, पैरामेडिकल स्टाफ वो भी एहतजाज में शामिल है। एक बड़ी तादाद हम देख रहे हैं कि इस एहतजाज के अंदर पहले उन्होंने अपना एहतजाज गंगाराम से शुरू किया, फिर पैदल ये वॉक करते हुए चेरिंग क्रॉस पहुंचे और उसके बाद उन्होंने फिलहाल माल रोड मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया है और हजारों की तादाद में ये एहतजाज के अंदर जो मुजाहिरीन हैं वो शामिल हैं। इनका यही मुतालबा है कि एक तो सरकारी अस्पतालों को जो प्राइवेटाइज किया जा रहा है उसको खत्म किया जाना चाहिए और जो हमारी तनख्वाहों के ऊपर, डॉक्टर्स की जो तनख्वाहों के ऊपर गवर्नमेंट ने कोई टैक्स की पॉलिसी लगाने की प्लान बनाया है उसके खिलाफ भी ये लोग एहतजाज कर रहे हैं। इनका ये कहना है कि अगर डॉक्टर्स को सही उसके हकूक भी नहीं मिलेंगे, उसका सही मुआवजा भी नहीं मिलेगा और उसके बाद सरकारी अस्पतालों को प्राइवेटाइज किया जाएगा, उनको नौकरियों से निकाला जाएगा तो मुल्क के हालात खराब होंगे, तो उनका रोजगार भी मुतासर होगा। बहरहाल इस वक्त माल रोड बंद है, आने जाने की ट्रैफिक तमाम बंद है, लोगों को भी मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। जी अली नासिर, आप हमें एहतजाज के हवाले से अपडेट करे थे, आपका शुक्रिया। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत हुई। कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ ने समाअत की। बानी पीटीआई के वकील की अदम मौजूदगी पर अदालत ने केस की समाअत मुलतवी कर दी। वकील बानी पीटीआई शुएब शाही ने अदालत से इस्तदा की कि काउंसिल अभी सुप्रीम कोर्ट से आ रहे हैं, अदालत आखिर में ये केस रख ले। कायम मकाम चीफ जस्टिस ने कहा ईद के बाद ये केस रख लें, आपको दें। लीड काउंसिल अभी सुप्रीम कोर्ट से आ रहे हैं। शुएब शाही ने इस्तदा की कि अदालत आखिर में ये केस रख ले। आपको इस हवाले से आगाह करें, इस्लामाबाद हाईकोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस पर समाअत के हवाले से यह अहवाल है, जहां पे बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की सजा मुअत्तली दरख्वास्त पर समाअत ईद के बाद तक के लिए मुलतवी। रंग गोरा करने वाली कई क्रीमों में कैंसर का बायस बनने वाले मरकरी के साथ स्टीरॉयड भी होने का इंकशाफ हुआ। रुकन कौमी असम्बली डॉक्टर शाइस्ता खान जदू ने BN न्यूज से गुफ्तगू में अवाम को खबरदार कर दिया। कहा वो क्रीमें जिनमें मरकरी और स्टीरॉयड होता है वो एकदम स्किन पर जाकर एक्ट करते हैं, ये कार्सिनोजीन्स हैं, ये जिल्द के लिए नुकसानदेह हैं। इनसे बचने और इन पर पाबंदी लगाने की ज़रूरत है। मरकरी का ज़्यादा इस्तेमाल स्किन कैंसर का बायस बनता है। ऐसी क्रीम्स के इस्तेमाल से बच्चियों के चेहरों पर छाइयाँ आना शुरू हो जाती हैं। क्रीम्स हैं जिनमें मरकरी डला हुआ है और खास करके उनमें स्टीरॉइड्स डले हुए होते हैं ताकि वो एकदम तो जाकर आपकी स्किन के ऊपर एक्ट करते हैं, बट बेसिकली दीज आर द कार्सिनोजेंस, दे आर हार्मफुल फॉर योर स्किन एज वेल। तो इनसे बचने की बेहद ज़रूरत है और उनको बैन करने की भी ज़रूरत है, क्योंकि देखिए जो स्टीरॉइड्स हैं वो बेसिकली थिनिंग करते हैं आपकी स्किन की और साथ साथ वो हर्सूटिज्म, अभी आपने देखा बच्चों के चेहरों पर बाल बहुत ज़्यादा आना शुरू हो गए, तो वो इन्हीं की वजह से होते हैं कि ये जो इसके अंदर स्टीरॉइड्स डले हुए हैं। और मरकरी इज़ वेरी हार्मफुल फॉर द स्किन, जिससे कैंसर जो है वो बहुत ज़्यादा जब आप उसको यूज़ करना शुरू करते हैं तो जाहिर बात उससे भी वो कार्सिनोजन है तो कैंसर कॉज करती है। तो मेरे ख्याल में डेफिनेटली इसको टोटली बैन करना चाहिए, ऐसी प्रोडक्ट्स को बैन करना चाहिए, तमाम कॉस्मेटिक्स को नहीं करना चाहिए जिनमें ये खास तौर पे ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो कार्सिनोजेंस हैं, उनको बैन करना चाहिए। वफाकी हुकूमत ने मार्च की माहाना इकनॉमिक अपडेट आउटलुक रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई से फरवरी तरसीलात ज़र में 32.5% इजाफा हुआ। तरसीलात ज़र 23.96 अरब डॉलर्स तक पहुँच गई हैं। मुल्की बरामदात में 7.2% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। बरामदात का हजम 21.82 अरब डॉलर्स हो गया है। बरामदात में 11.4% तक इजाफा, हजम 38.32 अरब डॉलर तक पहुंच गया। मुल्की बरामदात में 7.2% का इजाफा। वफाकी हुकूमत ने मार्च की माहाना इकनॉमिक अपडेट आउटलुक रिपोर्ट जारी कर दी। शाहिद अजमल मजीद बताएंगे। शाहिद बताएगा, आउटलुक रिपोर्ट जारी की गई है। जी बिल्कुल, जुलाई तक फरवरी मुल्की बरामदात में 7.2% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि इस अरसा के दौरान बरामदात का हजम 21.82 अरब डॉलर हो गया है, जबकि दरामदात में 11.4% तक इजाफा और हजम जो है 38.32 अरब डॉलर तक पहुंच गया है। इसी तरह जुलाई तक फरवरी करंट अकाउंट खसारा जो है वो 691 मिलियन डॉलर रहा है। रिपोर्ट में कहा गया है कि जुलाई तक फरवरी बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में 41% इजाफा हुआ है। इसी अरसा में पोर्टफोलियो सरमायाकारी मनफी 211 मिलियन डॉलर रही है और मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर 11.14 अरब डॉलर तक पहुंच गए हैं। जुलाई तक फरवरी टैक्स वसूलियों में 25.9% इजाफा हुआ है और इसी तरह जुलाई तक फरवरी टैक्स वसूलियाँ 7,344 अरब रुपए की गई हैं और इस अरसा में नॉन टैक्स रेवेन्यू 75.8% रिपोर्ट हुआ है। जी सही, बहुत शुक्रिया शाहिद आगाह करने के लिए। तौहीन मजहब इल्जामात की तहकीकात के लिए कमीशन तश्कील देने की दरख्वास्तों पर समाअत हुई। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस सरदार एजाज इसा खान ने केस पर समाअत की।
عدالت نے استفسار کیا، آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ایف آئی اے ایکشن نہیں لے رہی؟ آپ کہیں اور جا رہے ہیں کہ عدالت ایف آئی اے کو کہے کہ مقدمہ درج نہ کریں؟ عدالت نے وکیل سجاد عباسی کو دلائل مکمل کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دیا۔ آپ کہیں اور جا رہے ہیں کہ عدالت ایف آئی اے کو کہے کہ مقدمہ درج نہ کریں۔ عدالت نے کیس کی سماعت کل کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ آپ کو عدالتی کارروائی کے حوالے سے بتاتے چلیں، توہین مذہب الزامات کی تحقیقات کے لیے کمیشن تشکیل دینے کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور کے خلاف آڈیو لیک کیس کی سماعت ایڈیشنل سیشن جج عبدالغفور کاکڑ کے سیشن جج کے چارج سنبھالنے اور متعلقہ کورٹ میں کسی اور جج کے ٹرانسفر نہ ہونے کی وجہ سے بغیر کارروائی ملتوی کر دی گئی۔ الیمین گنڈاپور کے وکیل راجہ ظہور حسن ایڈوکیٹ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں پیش ہوئے۔ شریک ملزم اسد فاروق عدالت میں پیش ہوئے، حاضری لگائی۔ الیمین گنڈاپور کے مسلسل غیر حاضر ہونے کی بنا پر پہلے سے جاری ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری برقرار۔ عدالت نے کیس 18 اپریل کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ الیمین اور اسد فاروق کے خلاف تھانہ گولڑا میں مقدمہ درج ہے۔ وفاقی وزیر بین الصوبائی رابطہ رانا ثناءاللہ کی آسٹریلوی ہائی کمشنر نیل ہاکن سے ملاقات میں پاکستان اور آسٹریلیا کے تعلقات پر تبادلہ خیال ہوا، باہمی تعاون بڑھانے پر زور دیا گیا۔ وفاقی وزیر رانا ثناءاللہ نے پاکستانی قوم کے دہشت گردی کے خلاف حوصلے اور قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا، سیاسی استحکام اور ترقی لازم و ملزوم ہے۔ جمہوریت روایات کے فروغ کے لیے ملک میں استحکام ممکن ہے۔ پاکستان خطے میں امن اور استحکام کے لیے کلیدی کردار ادا کر رہا ہے۔ رانا ثناءاللہ کا کہنا تھا کہ مضبوط معیشت اور بہتر خارجہ تعلقات کے بغیر ترقی ممکن نہیں ہے۔ پاکستانی ادارے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ پنجاب میں یوم پاکستان منانے کی پاداش میں پی ٹی آئی کارکنوں کی پکڑ دھکڑ قابل مذمت ہے۔ جعلی راجکماری سعودی عرب سے پی ٹی آئی کارکنوں کی گرفتاری کے احکامات دے رہی تھی۔ گزشتہ رات مساجد سے بھی کارکنوں کو اٹھا کر جیلوں میں ڈال دیا گیا۔ فارم 47 کی وزیراعلیٰ مریم نواز رمضان میں بھی فسطائیت سے باز نہیں آ رہی۔ بیرسٹر سیف نے کہا، معصوم کارکنوں کو صرف پاکستان اور پی ٹی آئی سے محبت کی سزا دی جا رہی ہے۔ یوم پاکستان پر پی ٹی آئی کارکنوں کی ریلی دیکھ کر جعلی حکومت پر خوف طاری ہے۔ یوم پاکستان کے موقع پر عوام کے جمع خفیر نے جعلی حکومت کے غیر مستند ہونے پر مہر ثبت کر دی۔ بیرسٹر سیف نے کہا، عوام نے یوم پاکستان کے موقع پر حقیقی آزادی کے عہد کی تجدید کی۔ یوم پاکستان پر عوامی سمندر نے جعلی حکومت کے خلاف ریفرینڈم دے دیا۔ یوم پاکستان پر عوام نے حقیقی آزادی اور بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا عہد کیا۔ بیرسٹر سیف نے کہا، خیبر سے کراچی تک عوام کے جمع خفیر نے فارم 47 معافیہ کو اس کی اصل حقیقت یاد کرا دی۔ 31 دسمبر سے افغان مہاجرین کی واپسی، لاہور میں رہنے والے افغانیوں میں مایوسی کی لہر دوڑ گئی۔ افغان باشندے کہتے ہیں، ہمارے آباء و اجداد پاکستان میں مدفن ہیں۔ سالہ سال سے ساتھ رہنے والے مقامی پاکستانی شہریوں نے بھی پرامن اور قانون کا احترام کرنے والے افغان باشندوں کو پاکستان رہنے کی اجازت دینے کی درخواست کر دی۔ اسی حوالے سے مزید بتا رہے ہیں افغان بستی میں موجود ہمارے نمائندہ نادر چودھری۔ جی نادر۔ اچھا، بالکل 31 تاریخ تک حکومت کی جانب سے افغان باشندوں کے انخلاء کی جو ہے وہ ڈیڈ لائن بتائی گئی ہے، اور 31 تاریخ کے بعد تمام افغان باشندوں کو جو ہے وہ پاکستان سے واپس افغانستان جو ہے وہ منتقل کر دیا جائے گا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جو افغان سٹیزن کہا جاتا ہے لیکن یہ یہیں پہ پیدا ہوئے ہیں، ان سے ہم جانیں گے۔ پیدائش ہمارا ادھر ہی ہوا ہے، ہمارا بچہ ادھر ہی پیدا ہوا ہے۔ ابھی ہم لوگ افغانستان دیکھا نہیں تو ہم لوگ کدھر جائے؟ ہم لوگوں کا کوئی افغانستان پہ کوئی ٹھکانا ہے نہ کوئی چیز ہے۔ ہمارے یہاں پر کاروبار ہے، رشتہ دار ہے، ہمارا جو ہے نا ہر چیز ادھر ہی ہے۔ اچھا، بالکل آپ نے سنا یہاں پر جو افغان باشندے ہیں ان کا کہنا ہے کہ ہمیں کچھ ٹائم دیا جائے، اگر ہمیں بھیجنا ہے تو عزت کے ساتھ بھیجا جائے۔ یہ چونکہ ہمارے لاہور میں رہنے والے ہیں اور لاہور میں ہی رہنے والے ایک شہری گلاب خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم جانیں گے کہ یہ تو پاکستانی ہیں لیکن یہ چونکہ اکٹھے پاکستانی اور افغانی رہ رہے ہیں، تو یہ کیا کہیں گے اس اقدام کے حوالے سے جو حکومت نے جو ابھی اعلان کیا ہے 31 مارچ کا؟ ان کی جائیدادیں یہاں پہ ہیں، ان کی جو ہے نا قبر یہاں پہ ہیں، شادی یہاں پہ ہوتی ہیں۔ گورنمنٹ کوئی بھی ہر سال اس طرح کا کوئی فلسفہ بیان کر دیتی ہے، اٹھائیں یہ کر دیں وہ کر دیں، ان کو بڑی پرابلم ہوتی ہے۔ ان کا کچرے کا کاروبار ہوتا ہے، انہوں نے لین دین کرنا ہوتا ہے لوگوں سے۔ جب دہشت گردی ہوتی ہے نا افغانستان میں یا پھر کسی اور ایریے میں سائڈ پہ، تو سب سے زیادہ پرابلم جو ہے نا ان کو یہاں پہ ہوتی ہے، کیونکہ پولیس بہت تنگ کرتی ہے ان کو۔ گورنمنٹ کو چاہیے کچھ ان کے لیے نا کچھ فیسیلیٹیٹ کرے، یا ان کو کاروبار کرے، یا پھر کوئی ٹائم دے دے، ٹائم لیمٹ دے دے کہ آپ کے پاس 5 مہینے ہے یا سال ہے، سال کے اندر یہ چیزیں وائنڈ اپ کریں، اب سب کچھ چلا جائے۔ ان کے بیچارے کے پاس تو یار ٹائم نہیں ہوتا،
दूसरी बात ये कि पैसे नहीं होते रोटी खाने के लिए। जी बिल्कुल, आपने सुना कि यहाँ पर अपनी कसम पुरसी की ज़िंदगी जो है ये गुजार रहे हैं और यहाँ पर जो परेशान दिखाई देते हैं क्योंकि इनकी कब्रें यहाँ पर मौजूद हैं, इनके जो है वो तीसरी चौथी नस्ल यहाँ पर मौजूद है। तो इनका भी यही कहना है कि हमें एक ही दफ़ा एक मोहलत दें और उसके बाद हमें हमारे मुल्क जो है वो रवाना कर दें, अगर हमारा यहाँ पर रहना आपके लिए महफूज नहीं है तो।